अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो प्यारे बहन भाइयों। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मेरी दिली दुआ है मेरे चाहने वाले जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। मेरे प्यारे बहन भाइयों, मुझे आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मुझे आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, बहुत ज़रूरत है। तो इसके लिए आप लोग सब्सक्राइब कर लें और हम चलते हैं आगे एपिसोड की तरफ, ड्रामा एपिसोड की तरफ। तिनके का सहारा, जिसमें कदर अपने सास के घर में वापस आ जाती है। इसकी सास उसको अपने वालिदैन के घर नहीं रहने देती। वालिदैन के घर से मतलब इसकी कोई माँ बाप तो नहीं होते, इसकी शादीशुदा बहन होती है। तो फिर वो कहती है उधर अच्छा नहीं लगता मुझे, तो फिर आप भी मेरे साथ चलो। एक दिन इसकी सास उसको लेके जाती है, एक दिन उसकी बहन के घर, और फिर शाम को वापस लेके आ जाती है। इसी तरह कदर को इधर आके तो फिर नुकरानी बना कर रखते हैं। ये इसकी सास तो इतना जुल्म नहीं करती, लेकिन इसकी जो देवरानी होती है वो बहुत ज़्यादा इसके साथ जुल्म करती है और सारे घर के काम काज पे लगा देती है और कहती है कदर, अगर आपने इस घर में जगह बनानी है तो फिर आपको काम करने पड़ेंगे। वो कहती है कि जिस तरह तुम पहले हमाद भाई के साथ मिलकर पकवान का काम करती थी अब भी करो। अब ऐसे घर कैसे चलेगा आपका, हम तो आपका ख़र्चा अफोर्ड नहीं कर सकते। जिसकी वजह से ये काफ़ी परेशान हो जाती है और कहती है पहले तो मैं काम कर रही थी, जब से हमाद की वफ़ात हो गई है तब से मुझे किसी काम करने को दिल नहीं करता। ना तो मेरे अभी बच्चे हैं ना कुछ, तो फिर मैं अपना ख़र्चा खुद कर लूँगी, लेकिन मैं इतना ज़्यादा काम नहीं कर सकती। अब जिस पे वो उसको गालियाँ देती है और कहती है हमने आपको ऐसे घर में तो नहीं बैठाया रोटियां तोड़ने के लिए। वो हर वक्त इस पे तंज करती है, हालांकि ख़ुद कोई काम नहीं करती। घर के सास के सारे काम भी इस पे ज़िम्मे लगा देती है और कहती है हालांकि अपने भी, और कहती है मेरे कपड़े भी खुद धो के दो। जिस पे ये खामोश हो जाती है और कहती है चले मैं कर लूँगी सारे काम। ये कुछ भी नहीं करती, इतनी शरीफ लड़की होती है, कुछ भी नहीं करती। इसको पता होता है इसके माँ बाप का साया इसके सर पर नहीं है, तो फिर सोचती है चले मैं काम कर लेती हूँ। अगर रहना इधर ही है तो फिर मुझसे ये बदतमीज़ी मैं नहीं करूँगी इनके साथ। तो फिर इसका रवैया तो वैसे ठीक होता है अपने घर वालों के साथ, जैसे पहले हमाद की ज़िंदगी में था। अब काफ़ी टाइम गुज़रता जा रहा है, तो फिर भी ये सोचती है अभी तो मेरे बच्चे भी नहीं हैं तो मैं कब तक यहाँ रहूँगी। इसको काफ़ी ख़्याल आते हैं। तो फिर इसकी बहन कहती है एक दिन चलें ज़रा आपकी शादी कर ही देते हैं, मैं किसी अच्छे रिश्ते की तलाश में देखती हूँ, आप कब तक उधर नौकरानी बनी रहोगी। जिस पे ये खामोश हो जाती है, कहती है अभी तो मैं शादी नहीं करूँगी। तो फिर इसको बहन काफ़ी देर तक समझाती है और कहती है अभी तेरी उम्र क्या है, तू इतनी ज़िंदगी कैसे अकेले गुजारेगी। तो फिर वो कहती है कि मैं रिश्ता आपका ढूंढ लूँगी कोई अच्छा सा। तो फिर इसके मोहल्ले का एक मर्द होता है जिसके बच्चे नहीं होते, उसकी पहली बीवी होती है। वो अपनी बीवी को कहता है कि अब तो मैंने शादी करनी है इस लड़की से। वो कदर का नाम बता, तो जिसकी वजह से उसकी बीवी उससे लड़ पड़ती है और कहती है मैं आपको शादी उससे नहीं करने दूँगी। तो फिर काफ़ी मोहल्ले के आवारा लड़के इसके पीछे लगते हैं। उनको पता होता है इसका हस्बैंड तो नहीं है, तो फिर हम इसको तंग करेंगे। तो इसी वजह से ये जब बहराती थी सौदा साल लेने के लिए, तो फिर उसके पीछे भागते थे। और जो इसका पहला कातिल है, वो इसके शोहर का जो पहला कातिल है, वो कहता है वासी कहता है मुझे इस लड़की से मिला और जिसने पर्चा करवाया हुआ कि इसने मेरे शोहर का कत्ल किया था। तो फिर वो आता है इसके पास और कहता है मैंने आपको इतनी रकम दे दूँगा, आप मुझसे ये वाला पर्चा ख़त्म करवा लो। जिस पर एक तो उसके आंसू आ जाते हैं और कहती है आपने मेरी दुनिया ही उजाड़ ली, तो फिर अब मैं इस पैसे का क्या करूँगी। फिर वो उसको काफ़ी समझाता है और कहता है मैंने आपको इतने थोड़े पैसे नहीं दे रहा, मैं आपको इतनी बड़ी ऑफ़र कर रहा हूँ,
10 لاکھ کی آفر کر رہا ہوں، جس پر یہ سوچتی ہے اور پھر یہ لالچ میں آ جاتی ہے اور کہتی ہے چلو ٹھیک ہے۔ اور اس واسی نامی شخص کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ لڑکی مطلب ہے گھر میں اکیلی ہے، اس کا شوہر کی ڈیتھ ہو گئی ہے، اور پھر وہ کہتا ہے کسی دن اس کو اچانک خیال آتا ہے اور کہتا ہے چلو میں اس کو شادی کے لیے پرپوز کرتا ہوں۔ پھر وہ کہتا ہے میرا اتنا بڑا عالیشان گھر ہے، وہ ہر روز اس پہ فون پہ بات کرتا ہے، جس کی وجہ سے وہ کہتا ہے کہ آپ میرا گھر دیکھ لو، میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ وہ اس کو جھوٹ بولتا ہے کہ میری بیوی نہیں ہے، میں شادی شدہ نہیں ہوں، اسی وجہ سے مجھے آپ سے شادی کرنی ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے خود سے نہیں لگائی، لیکن مجھے غلطی سے لگ گئی تھی گولی، میں کسی اور پہ چلا رہا تھا، تو اسی وجہ سے یہ اس کی باتوں میں آ جاتی ہے، کافی بہک جاتی ہے اور کہتی ہے چلے میں آپ کے لیے آپ سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جس کی وجہ سے جب اس کی ساس کو پتہ چلتا ہے، وہ تو بہت باتیں بناتے ہیں اور کہتے ہیں آپ نے مل ہی کر ہمیں ہمارے بیٹے کو اپنے جان سے مار ڈالا ہے، آپ تو اس لڑکے کے ساتھ ملی ہوئی تھی۔ تو پھر اس کو گھر سے نکال دیتے ہیں، تو پھر گھر میں اکیلی ہوتی ہے اور اپنی بہن کے گھر بھی نہیں جاتی کیونکہ اس کا شوہر ہوتا تو پھر یہ کہتی ہے میں اپنی زندگی آگے خود بناؤں گی۔ یہ کافی دیر تک سوچتی ہے، گلیوں پہ، راہوں پہ، سڑکوں پہ گزارا کرتی ہے، اپنا ادھر ٹھکانہ بنا لیتی ہے۔ ایک دن اس کو دیکھ لیتا ہے اور کہتا ہے اپنی سے شادی کر لو، تو پھر وہ اس کی باتوں میں آ جاتی ہے اور شادی کر ہی لیتی ہے۔ جب اس کی پہلی بیوی کو پتہ چلتا ہے، وہ اس کو کافی اس سے ناراض ہوتی ہے، گالیاں نکالتی ہے۔ تو پھر واسی کہتا ہے کہ دوریا کو میں نے آپ کو بلایا تھا، آپ میری نہیں آئی نا اس وقت، اب مجھے آپ کی ضرورت نہیں ہے۔ حالانکہ دوریا کے والدین بھی یہ کہتے تھے کہ آپ نے ادھر نہیں جانا، وہ ایک قاتل ہے، تو پھر اسی وجہ سے آپ کا نام بھی بدنام ہوگا، اس نے ہماری عزت پہلے اچھالی ہے، آپ کے ہمارے عزت کیا چھوڑی ہے اس شخص نے، اسی وجہ سے ہم آپ کو اس کے پاس نہیں جانے کے۔ اسی وجہ سے دوریا کافی سوچتی ہے، وہ ٹینشن کی مریضہ ہو جاتی ہے اور وہ پھر دوائیاں کھاتی ہے، تو پھر اس کی سوچتے سوچتے کافی عرصہ بعد اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ تو اس کی ایک بیٹی ہوتی ہے، تو پھر وہ اپنی بیٹی کو کافی عرصہ بعد لے جاتا ہے اس کی ڈیتھ کے بعد، تو پھر اس کو دیتا ہے، یہ اس کو پالتی ہے۔ اور جو اس کی بہن ہوتی ہے، تو پھر وہ اب اس کے سامنے کچھ نہیں کہتی، اس کو پتہ ہوتا ہے پہلے میں نے ان کی زندگی کافی خراب ہی کر دی تھی، تو اب کہتی ہے میں نے اس کو کچھ نہیں کہتا۔ حالانکہ وہ کہتی تھی یہ کہیں چلا جائے تو ہم جو اس کے گھر پہ رہ رہے ہیں تو پھر ہمارا گھر ہی ہو جائے، تو پھر یہ قدر ایک اچھی لڑکی ہوتی ہے، یہ گھر کو سنبھالنے والی ہوتی ہے، یہ پھر گھر کو جنت بنا دیتی ہے۔ کافی عرصہ بعد اللہ پاک اس کو بھی اولاد دے دیتا ہے، یہ بھی خوش ہو جاتی ہے، جس پہ واسی بھی نرم دل ہو جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے جس لڑکی کو قدر ہوتی ہے نا، وہ گھر کو جنت بنا سکتی ہے، اگر جو لڑکی گھر نہ بسانا چاہے تو پھر وہ گھر آسانی سے اپنا اجاڑ سکتی ہے۔ وہ کہتا ہے میرے گھر میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، پتہ نہیں دوریا کیوں نہیں آتی ادھر، جس وجہ سے یہ کافی پریشان ہوتی ہے اور کہتی ہے چلو میں اب چپ کر کے ایک گھر بناؤں گی، اس کو جنت بناؤں گی، کیونکہ میرے اور پرورش کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ تو پھر اس کی ساس ادھر کافی پریشان ہوتی ہے اور اس کی جو دیورانی ہے یہ بہت ظلم کرتی ہے، اسی وجہ سے یہ کہتی ہے میں اپنی شادی کر لوں، کہ اپنی زندگی بنا لوں، مجھ سے کسی کے طعنے برداشت ہی نہیں ہوتے۔ دوریا کی ماں ادھر اس کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے میں نے آپ کو نہیں جانے دینا، جس کی وجہ سے دوریا کافی پریشان ہو جاتی ہے۔ اور یہی والا وہ شخص ہے جو کہتا ہے دوریا کو اس کو قدر کو مجھ سے شادی کر لو، تو پھر یہ بات میں وہاں سے ٹھیک ہو جاتا ہے۔ پیارے بہن بھائیوں، میں آپ سے چھوٹی کی ریکویسٹ پھر کرتی ہوں، پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔